सच्चा खुदा तेरा है यहाँ, मर के जो जिंदा हुआ, मर के। कितने दिल से चाहते हैं कि आज कोई पास्टर नहीं यीशु हमसे बात करे? कितने आए उसके जलाल के लिए जोरदार ताली बजाएं? हालेलुया। सीखो लिया रहा। खुदा का कलाम कहता है जो कुछ भी खुदा के लिए करो उसकी शान के मुताबिक करो। कैसे करो? उसकी शान के मुताबिक। अगर आप हालेलुया बोले अपने मुंह से, उसकी तारीफ के लिए अल्फाज निकाले, वो भी उसकी शान के मुताबिक। लेकिन अगर आप तालियों के साथ उसके नाम को जला दें तो वो भी उसकी शान के मुताबिक करने की कोशिश कीजिएगा। हालेलुया, हालेलुया बोले, हालेलुया। याद रखें, इंसान खुद से कुछ नहीं कर सकता जब तक उसे आसमान से न दिया जाए। हालेलुया। याद रखें, पूरी दुनिया के अंदर सबसे बड़ा गुनाह जो चर्चिस के अंदर, खातमुल दीन के अंदर और हर खानदान के अंदर किया जा रहा है, वो सबसे बड़ा गुनाह आप जानते हैं क्या है? बाइबल के मुताबिक वो ज़िनाकारी, हरामकारी, लालच, नफरत, कदूरत, ऐबजोई, इन सब से बढ़कर एक गुनाह है काशिफ, और वो ये गुनाह है कि खुदा के कलाम को गौर से ना सुनना। कलाम में लिखा है जितने खुदा के बेटे की आवाज सुनेंगे वो सब बरकत पाएंगे। तो कितने जो आप में से कहते हैं आज मैं खूब बरकत पाना चाहता हूं, अपने हाथों को प्लीज बुलंद कीजिए। हालेलुया। इसे गौर से खुदा कलाम को सुनेगा। यहाँ पर खुदा यीशु मसीह, उसके फरिश्ते यहाँ पर मौजूद हैं। ये स्टेज खुदा के फरिश्तों से भरा हुआ है। यहाँ पर जो सामने ये बम्बू सा लगा हुआ है, ये बांस सा, यहाँ पर एक फरिश्ता खड़ा है और इसी तरह कुछ आपके दरमियान खुदा के फरिश्ते खड़े हैं। क्योंकि बेसिकली मैं सीयर हूँ, मैं प्रॉफिट एंड सीयर हूँ। मुझे नजर आता है, मैं देखता हूँ, और खुदा जब मुझे किसी के लिए इस्तेमाल करता है तो मैं नबूवत करता हूँ उनके लिए। तो आज जितनी देर आप खुदा कलाम को गौर सुनेंगे, खुदा आपसे बोलता रहेगा और खुदा मुझे और आपको कसम की बरकत देगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। आए मेरे साथ जल्दी से निकालें मत्ती की इंजील, जो कि पोस्टर के ऊपर भी हमारी मरकजी आयत है। मत्ती की इंजील उसका 5 बाब उसकी 13 और 14 आयत कलाम खुदा में से हम तलावत सुनेंगे और रूह कुदस के वसीला से इसके बारे में आज जानने की कोशिश करेंगे। रियाना, सिस्टर रियाना जब वो हमारी तलावत करेंगी मत्ती की इंजील उसका 5 बाब उसकी 13 और 14 आयत। मेरी तरफ से आप सबको सलाम। पता का दिन और पाम संडे आपको बहुत बहुत मुबारक। मत्ती की अंजील उसका 5 बाब उसका 13 और 14 है। तुम जमीन के नमक हो, लेकिन अगर नमक का मज़ा जाता रहे तो वो किस चीज़ से नमकीन किया जाएगा? फिर वो किसी काम का नहीं सवाए इसके कि बाहर फेंका जाए और आदमियों के पाँव के नीचे रौंदा जाए। तुम जमीन के नूर हो। जो शहर पहाड़ पे बसा है वो छुप नहीं सकता। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदा की खास बरकत हो। आमीन। हालेलुया। आप दाएं तरफ बैठो से कहें, क्या आप खुदा के कलाम को सुनने के लिए बेदार हैं? तुम जमीन के नमक हो। और फिर जो मरकजी आयत वहां पर लिखा है तुम दुनिया के नूर हो। खुदा मसीह ने ये खूबसूरत अल्फाज, ये जुमले किसी आम इंसान के लिए नहीं कहे, उसने अपने चुने हुए लोगों के लिए, या वो लोग जो अलग किए गए हैं उनके लिए उसने अपने मुबारक मुंह से ये मुबारक अल्फाज निकाले। तुम जमीन के नमक हो और तुम दुनिया के नूर हो। हम जानते हैं कि इस वक्त पूरी दुनिया
دنیا کے اندر ابلیس شیر ببر کی مانند دھارتا پھر رہا ہے، اور بائبل کہتی ہے کہ وہ اس کوشش میں ہے کہ کس کو پھاڑ کھائے۔ لیکن یاد رکھیں، ہمارا یسوع جو یہودا کا شیر ببر ہے، وہ اس نقلی شیر جو ابلیس ہے اس کو کچلنے کی قدرت رکھتا ہے۔ ہاللیلویا۔ اگر ہمارے ساتھ نقلی شیر ہے تو وہ ہمیں دھانسا دے کر، ہمیں خوف میں مبتلا کر کے ہم پر غالب آ سکتا ہے، ہمیں پھاڑ سکتا ہے۔ لیکن جس بیٹے اور بیٹی مسیحی کے ساتھ یہودا کا شیر ببر ہے، وہ زمین پر فاتح ہے، سفراسی، سلامتی، شادمانی اس کے قدم چومتی ہے۔ ہاللیلویا۔ میں نے آپ سے پہلے بات کی ہے کہ یہاں پر خدا کے فرشتے ہیں، اور خدا کا روح آپ سب میں سے اس کو چھوئے گا جو بڑی ایمانداری، دیانتداری سے خدا کے کلام کو غور سے سنے گا۔ ہاللیلویا۔ جتنوں کو ابھی تک اس کلام کی سمجھ آئے بولے ہاللیلویا۔ نمک، بائبل کے مطابق نمک، خدا مسیح نے کیوں اس کا ذکر کیا؟ یسوع نے نمک کا اس لیے ذکر کیا کیونکہ نمک جو ہے وہ چیزوں کو بچاتا ہے اور سٹور یا پرزرو یا محفوظ کرنے کے لیے اپنا کام جب وہ انجام دیتا ہے، کہ نمک جو ہے وہ چیزوں کو محفوظ کرنے کے لیے یا کھانوں کے اندر ذائقہ پیدا کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے۔ اگر ہنڈیا کے اندر یا کھانوں کے اندر نمک نہ ہو امجد بھائی، تو وہ کھانا بے ذائقہ یا پھیکا، جب وہ ہمیں اس کا ٹیسٹ، اس کا ذائقہ ہمیں معلوم ہوگا، اور ہم فوراً اپنے منہ کو کھولیں گے اور کہیں گے کیا اس میں آپ نے نمک نہیں ڈالا؟ یہ کیوں بے ذائقہ ہے؟ اسی طرح خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا تم زمین کے نمک ہو، تمہاری وجہ سے یہ زمین جو وہ ذائقے دار ہے، اس زمین کو محفوظ کرنے کے لیے میں نے تمہیں چنا ہے۔ یسوع نے کہا تم زمین کے نمک ہو، اس نے یہ نہیں کہا میں زمین کا نمک ہوں، اس نے کہا تم زمین کے نمک ہو، کیونکہ یسوع اس زمین کا نہیں، یوحنا بپتسمہ دینے والا کہتا ہے وہ آسمان کا ہے، میں زمین کا ہوں۔ یسوع زمین سے پیدا نہیں ہوا، یسوع روح القدس کی قدرت سے کماری مریم کے پیٹ میں پڑا، اس لیے اس نے کہا تم زمین کے نمک ہو۔ ہاللیلویا۔ زمین کی یہ بربادی اور زمین پر بڑھتا ہوا گناہ، اس کو صرف اور صرف مسیح لوگ ہی بچا سکتے ہیں یا محفوظ رکھ سکتے ہیں۔ خدا نے مسیح نے کہا اس زمین کی بربادی کو روکنے کے لیے اور اس زمین پر راست باز لوگوں کو سنوارنے، بنانے اور پیدا کرنے کے لیے میں تمہیں چنتا ہوں، تم جاؤ اور جا کر لوگوں کو جو خدا جو خدا قدوس خدا باپ کی شبیہ اپنے ہیں انہیں بچاؤ۔ یسوع نے عام لوگوں سے نہیں کہا، اس لیے اس نے کہا تم نے نہیں، میں نے تمہیں چن لیا اور اس دنیا میں سے الگ کیا۔ اس دنیا میں سے کیا کیا؟ الگ کیا۔ ہم الگ کیے ہوئے لوگ ہیں، ہم چنے ہوئے ہیں۔ مسیحی لوگ بیچارے نہیں، مسیحی لوگ کمزور نہیں، مسیحی لوگ خداوند یسوع مسیح کو قبول کرنے کے وسیلہ سے شاذور اور اس کی قدرت کے وسیلہ سے، اس کے چھونے کے وسیلہ سے، اس کی انائٹنگ اور اس کی پاور سے بھر چکے ہیں۔ ہم کمزور نہیں، ہم چنے گئے ہیں۔ بائبل کے مطابق یا یسوع مسیح اپنے شاگردوں سے کہہ رہا تھا کہ یہ نمک تمہارے کردار کو ظاہر کر رہا ہے، اور یہ نمک جو ہے یہ اگر تم میں سے ختم ہو گیا
یا تمہارے اندر سے نمکینی جاتی رہی، اگر تم بے ذائقہ ہو گئے تو یاد رکھنا تم انسانوں کے درمیان رسوا ہوگے اور ان کے پاؤں تلے روندے جاؤ گے۔ ہاللیلویا۔ خدا کا کلام ہمیں شفا بخشنے کے لیے ہمارے بدنوں کو چھوتا ہے، ہمارے بدنوں کے اندر صلاحیت کرتا ہے۔ ہاللیلویا۔ جتنوں کو سمجھ آئے بولے ہاللیلویا۔ نمک کے بارے میں یسوع نے کہا اپنے کردار، اپنے کریکٹر کی حفاظت کرنا۔ کردار یہ نہیں کہ ضروری ہم کوئی غلط کام کریں، کردار کے اندر ہمارا سوچنا، ہمارا بولنا، ہمارا سننا اور ہمارا عملی کام کرنا، یہ سارے پوائنٹس ہیں وہ کردار کے اندر پائے جاتے ہیں۔ اگر کوئی اس بات کا فخر کرتا ہے کہ میں کوئی ایسا بیہودہ کام نہیں کرتا، لیکن اگر وہ بری باتیں سنتا ہے، اگر وہ بری سوچ رکھتا ہے، اگر وہ برے الفاظ اپنے منہ سے نکالتا ہے، تو یاد رکھے اس بھائی، اس بہن، اس بیٹے اور بیٹی کا کردار جو ہے وہ خراب ہو چکا ہے، اس کے اندر سے نمکینی ختم ہو چکی ہے، وہ بے ذائقہ ہو چکا ہے۔ اور اس کے بارے میں بائبل کہتی ہے جو بے ذائقہ ہو چکا ہے، کلام خدا یسوع یوحنا عارف کے مکاشفے میں کہتا ہے میں اسے اپنے منہ سے جلد پھینک دوں گا۔ بے ذائقہ چیزیں نہ انسانوں کے منہ میں اچھی لگتی ہیں اور نہ ہی وہ کوئی خدا کے لیے کوئی اچھا نتیجہ پیدا کر سکتی ہے۔ ہمیشہ اپنے کردار کی حفاظت کریں۔ جتنے لوگ اپنے کردار، اپنے سننا، اپنا بولنا، اپنا اٹھنا، اپنا بیٹھنا، اپنا سوچنا اس کا دھیان رکھتے ہیں، ان کے بارے میں بائبل کہتی ہے وہ راست باز ستاروں کی مانند ہیں۔ اور یاد رکھیں پیدائش میں لکھا ہے ستاروں کو خدا نے آسمان پر اس لیے تخلیق کیا تاکہ زمین پر کیا ڈالے؟ سب بولے پلیز، کیا ڈالے؟ روشنی ڈالے۔ ہاللیلویا۔ آپ کے جو بائیں طرف بیٹھا ہے، کھپی طرف جو بیٹھا ہے، اسے کہیں کہ آپ خدا کے کلام کو غور سے سن رہے ہیں؟ بولے کھپی طور پہ بیٹھا ہے، کھپے سائڈ پہ، لیفٹ سائڈ پہ، اسے کہیں کہ آپ خدا کے کلام کو غور سن رہے ہیں؟ بھائی بھائیوں سے بات کریں ذرا پلیز۔ ہم سارے مسیح میں خاندان ہیں۔ ہاللیلویا۔ بھائی تابعدار اور فرمانبردار بننا چاہتا ہے تو اسے خدا کے کلام کو غور سے سننا اور اس پر دھیان اور گیان لگانا ہے، تبھی وہ عمل کر سکے۔ عمل کرنے کے لیے سننا ضروری ہے۔ اگر ہم عمل کرنا چاہتے ہیں تو ہمیں اچھے طریقے سے سننا ہے۔ ہاللیلویا۔ جتنوں کو سمجھ آ رہی ہے بولے ہاللیلویا۔ کردار خراب نہ ہو تو ہم یسوع کی نظر میں قیمتی اور اہم ہیں۔ آپ کو پتا ہے لوط خدا کی نظر میں بہت اہم تھا، لوط کا گھرانہ خدا کی نظر میں بہت اہم تھا۔ آج زمین پر راست باز لوگ، سچائی سے بھرے ہوئے لوگ، وہ لوگ جو اپنے کردار کا، اپنے کریکٹر کا دھیان رکھتے ہیں، وہ زمین پر خداوند کی نظر میں مقبول ہیں اور وہ زمین پر بہت اہم اور قیمتی ہیں۔ سدوم اور عمورہ کو جب فرشتے برباد کرنے کے لیے آئے تو فرشتوں نے بڑی ایک خوبصورت بات کہی، اور اس بات سے ہمارے ایمان کی تقویت، ہمارے ایمان کو تقویت پہنچتی ہے، ہمارے ایمان کی افزونی ہوتی ہے۔ اور وہ بات یہ تھی، فرشتوں نے لوط سے کہا لوط اپنے خاندان کو اکٹھا کر لے، جلدی کر، کیونکہ جب تک تو اس شہر کے اندر ہے ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ ہاللیلویا۔ خدا کے راست باز بیٹے اور بیٹیاں جن شہروں کے اندر موجود ہیں، ان شہروں کو کوئی برباد نہیں کر سکتا۔ کیوں؟ کیونکہ راست باز لوگ خداوند کے حضور گراں قدر ان کی موت اور وہ بہت زیادہ قیمتی ہے۔ اسی طرح فرشتوں نے کہا لوط جلدی کر، جب تک تو
इन शहरों से, सदूम और अमोरा से निकलेगा नहीं, हम इस शहर को बर्बाद नहीं कर सकते। हालेलुया। अगर हम में हमारी नमकीनी कायम है तो मत घबराएं हमें, बल्कि हमारे खानदान, हमारी नस्ल, हमारे शहर को, हमारे खानदान को, हमारी कलीसिया को कोई बर्बाद नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि हम खुदावन यीशु मसीह की राह पर सच्चाई, वफादारी और ताबेदारी से चल रहे हैं। हालेलुया। गुनाह इंसान को खुदा से दूर करता है। गुनाह ही है जो इंसान के ऊपर एक लहराती हुई तलवार की मानद है। तौबा हमारी सलामती की जमानत है। तौबा हमारी सलामती की जमानत है। इसने कहा तुम दुनिया के नूर हो। उसने इससे पेश तक उसने कहा तुम दुनिया के नूर हो, उसने कहा मैं दुनिया का नूर हूं। यीशु ने क्या कहा? मैं दुनिया का। यीशु ने क्या कहा? सब प्लीज बोले, यीशु ने क्या कहा? मैं दुनिया का। अच्छा, पौलुस रसूल ने एक बात, उसने कहा मैं ईमान लाया इसलिए मैं बोला। क्या किया उसने? मैं ईमान लाया इसलिए मैं बोला। पौलुस रसूल कहता है आप में से कितने लोग यीशु पर ईमान लाते हैं? तो कितने हैं जो अपने मुंह को खोलेंगे यीशु के लिए? वो अपने हाथ को प्लीज करे ऊपर, जो यीशु के लिए अपने मुंह खोलेंगे। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। मैं ईमान लाया इसलिए बोला। यीशु मसीह ने कहा मैं दुनिया का नूर हूं। यीशु ने क्या कहा? जोर से, यीशु ने क्या कहा? और जब उसने ये बात कही, उसने कहा मैं तो दुनिया का नूर हूं, लेकिन अब से तुम भी दुनिया के नूर हो। हालेलुया। याद रखें, खुदावन यीशु मसीह जब मुर्दों में से जी उठा तो उसने अपने नूर में से, अपने अख्तियार में से अपने शागिर्दों, अपने रसूलों, अपने चुने हुए लोगों को दिया। उसने कहा आसमान और जमीन का कुल अख्तियार मुझे दिया गया है, अब ये अख्तियार मैं तुम्हें देता हूं। हालेलुया। जो चुने हुए हैं, जो अपने किरदार की हिफाजत करते हैं, जो सच्चाई पर कायम हैं, उनके पास इब्लीस को कुचलने का, बीमारियों को रोकने का, शिफा को लेने का, सच्चाई से बने रहने का, नेमतों और बरकतों के वारिस बनने का अख्तियार है। हालेलुया। मत घबराएं, मत आओ पुकार करें बचा ले, बचा ले, बचा ले। आपका बचाने वाला हर वक्त आपके साथ खड़ा है। हालेलुया। कभी ना बच्चों की तरह बिलबिला कर रोएं। इब्लीस उस बेटे बेटी या उस खानदान को छू नहीं सकता जिसके साथ उसका बचाने वाला कादिर मुतलक यीशु खड़ा है। और यीशु के बारे में लिखा है, खुदा कदूस के बारे में लिखा है, वो गुनाह से नफरत करता है लेकिन गुनाहगार को मौके फराहम करता है ताकि वो पछताए और वापस लौट आए अपने खुदावंद की तरफ। तुम दुनिया के नूर हो। नूर का काम है तारीकी में चमकना। रोशनी ही हमें तारीकी में चलने के लिए राह दिखाती है। अगर हमारे आगे आगे रोशनी न चले तो हम अंधों की मानद हैं। और यीशु ने बाइबल में से फकी फरीसियों से कहा तुम अंधे हो और अंधा अंधे को राह नहीं दिखा सकता। अगर अंधा अंधे को राह दिखाएगा तो दोनों क्या करेंगे? गिर पड़ेंगे, गिर जाएंगे गड्ढे में। जो कोई रोशनी में चलता है वो कभी नहीं गिरता। हम जमीन के नमक और हम दुनिया के नूर हैं। अगर मुझ में रोशनी बसी है, मुझ में खुदावन यीशु मसीह को कबूल करने के वसीला से नूर और लाइट या रोशनी है, तो याद रखें मैं जहां भी जाऊंगा वो रोशनी जो मुझ में बसी है वो मेरे साथ जाएगी। हालेलुया। आप मेरे बाएं तरफ से कहें क्या आपका दिल खुदा के जलाल से मुनव्वर है?
बोले, मेरे पीछे बोले, खुदा तेरा शुक्र हो, यीशु तुझे कबूल करने की वसीला से मेरा दिल तेरे जलाल से मुनव्वर है। हालेलुया। जब हम यीशु को सच्चाई से कबूल कर लेते हैं तो फिर हमारा दिल रोशन हो जाता है।